अपवर्क बूस्ट योर प्रोफाइल का फ़ीचर क्या है, ये न्यू फ्रीलांसर के लिए क्यों अज़ाब है और आप इससे कैसा फ़ायदा उठा सकते हैं, क्लाइंट को ये कैसे शो होगा, आपने ये सारी चीज़ें कैसे सेट करनी है, ईच एंड एवरीथिंग डिटेल से डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो में। ये एक बात नोट कीजिएगा कि ये अभी बीटा टेस्टिंग में है, सबके लिए अवेलेबल नहीं है। ग्रेजुअली अपवर्क सबके लिए रोल आउट करेगा। अगर किसी के पास बाय डिफ़ॉल्ट ये शो नहीं हो रहा तो आप वेट करें, क्योंकि अगर हम अपनी तरफ से कुछ भी नहीं कर सकते, ये जब तक अपवर्क चाहता है तभी शो होता है। आपके पास ऐसा कोई फ़ीचर या ऐसे कोई रिक्वेस्ट की फॉर्म नहीं है जिसको आप फिल करके ये रिक्वेस्ट फॉर्म से हासिल कर सकते हैं। आपने जैसे ही लॉगिन करना है फाइंड वर्क पे, यहाँ से अवेलेबिलिटी का जो पेज है उसके साथ बूस्ट योर प्रोफाइल का जो फीचर है, यहाँ से फिर आपको शो भी हो रहा है कि न्यू का आपको यहाँ पे टैब भी शो हो रहा है। यहाँ से हम आएंगे बूस्ट योर प्रोफाइल का एक कंप्लीट आर्टिकल भी है, इसको भी हम गो थ्रू करेंगे और इससे कुछ जो मेन पॉइंट्स है वो भी हम देख लेंगे कि क्या है और क्या नहीं है। लेकिन यहाँ पे दोबारा हम आते हैं बूस्ट योर प्रोफाइल पे, आपने क्लिक करना है यहाँ से। फिर ये आपसे पूछेगा कि आपने किस ऑडियंस को अपने प्रोफाइल को बूस्ट करवाना है, आपकी स्पेशलिटी क्या है, बिट पर क्लिक क्या है, इसकी लिमिट क्या है। तो यहाँ से फिर आप देख सकते हैं कि लेट से आपने अपनी कैटेगरी चूज़ करनी है। मैं अगर देखता हूँ कि मेरी जो प्रोफाइल है वो मैं CMS डेवलपमेंट से रिलेटेड से करना चाहता हूँ तो वेब डेवलपमेंट में जाऊँगा, ये मेन है। फिर उसके अगेंस्ट फिर जो स्पेशलिटी होगी मेरी या स्पेसिफिक जो प्रोफाइल है वो कौन सा है, नैरो डाउन हम करेंगे अपने नीश को। CMS डेवलपमेंट है, CMS डेवलपमेंट मैंने पिक कर दी। बिट पर क्लिक आप कितने करना चाहते हो। लेट से जब इस तरह आपका प्रोफाइल शो होगा, इस तरह बूस्टेड का स्पॉन्सर्ड का शो होगा क्लाइंट की तरफ, तो वो कैसे होगा, यहाँ से वो बूस्टेड इस तरह शो होगा। आपके प्रोफाइल पे अगर कोई क्लिक करेगा, जब वो अपना प्रोजेक्ट पोस्ट करेगा या आपको हायर करेगा या आपको इनवाइट सेंड करेगा, तो आप कितने कनेक्ट्स इस पर देना चाहते हैं। लेट से मैं चाहता हूँ कि क्या कोई मेरे प्रोफाइल पे क्लिक करे तो मैं उसको एक कनेक्ट जो है अपवर्क मेरा डिटेक्ट कर ले। आपने लिमिट लगानी है, कितने लगानी है दिन के। लेट से मैं कहता हूँ कि भाई 10 से ज़्यादा जो वो है लिमिट है वो ज़्यादा ना एक्सीड हो, या एक दिन पे जो मेरे प्रोफाइल पे क्लिक्स होंगे वो सिर्फ 10 होंगे, क्योंकि अभी मैंने एक बिट लगाया है बिट पर क्लिक का, तो वो लगाया। अपने डेली लगाना है, टोटल लगाना है, वो आपने यहाँ से पिक कर लेना है। और यहाँ से इन डेट, अगर आप चाहते हैं कि इसके ऊपर आप एक इन डेट लगाए तो वो यहाँ से आप पिक कर सकते हैं। अगर आप नहीं लगाना चाहते तो आप इसको ऐसे छोड़ दीजिएगा। ये सारी चीज़ आपने कर ली। अगर आप टोटल बिट लगाना चाहते हैं कि टोटल आपने कितने करने हैं या डेली वाइज आपने कितने करने हैं, तो वो यहाँ से आपने फिर करनी है। इन डेट यहाँ से पिक करना चाहते पिक कर ले, नहीं है तो वो आप छोड़ दें ऐसे ही। और इसको बूस्ट नाउ पे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो प्रोफाइल कहता है, ये अभी ऑप्शन शो हो गया, यू प्रोफाइल इज़ बूस्टेड, चेक बैक इन ए डे टू सी, मतलब एक दिन बाद फिर आप इसको देख सकते हैं कि इसकी परफॉर्मेंस क्या है। अभी मैंने खुद भी नहीं देखा कि परफॉर्मेंस वगैरह क्या है या क्या नहीं है, तो वो भी आप देख सकते हैं। फाइवर के जितने भी फ्रीलांसर हैं वो कहते हैं कि भाई ये बड़ा अच्छा फ़ीचर है, लेकिन मैं ख़ुद इसको कहता हूँ कि बुरा फ़ीचर है, क्योंकि जो न्यू फ्रीलांसर है उसको अफोर्ड नहीं कर सकते। लेट से अभी मैंने हम एक लगा दिया, दो लगा दिया, तीन लगा दिया, बाकी जो न्यू फ्रीलांसर या जो अच्छे इस्टेब्लिश फ्रीलांसर वो 10 लगाते हैं, दिन के वो 100 कनेक्ट्स भी लगा देते हैं, उनको कोई और कुछ भी नहीं होगा। तो न्यू फ्रीलांसर 100 कनेक्ट्स कहाँ से परचेज़ करेगा या कहाँ से वो अफोर्ड करेगा। तो यहाँ से एक रेट रेस जो फ्रीलांसर्स ऑलरेडी बूस्टेड प्रपोजल के फॉर्म में एक दूसरे को एक्सीड करने के लिए 50, 100, 200, 300 कनेक्ट्स लगाते हैं, तो इस तरह भी ये भी दिन ब दिन बढ़ता जाएगा। जिस तरह अवेलेबिलिटी का पेज है जिसमें लेट से हम पहले 2-3 कनेक्ट्स लगाते थे, वो 7-10 कनेक्ट्स पे चला गया, तो उससे ही इस तरह का भी होगा कि ये भी साथ साथ बढ़ता जाएगा और सारी चीज़ें इस तरह ही होती जाएगी। बूस्टेड जो प्रोफाइल बूस्ट योर प्रोफाइल का जो फीचर है, इसको अपवर्क ने डिटेल से एक्सप्लेन भी किया हुआ है। काम कैसे करता है कि जब आपका क्लाइंट कोई जॉब पोस्ट करता है तो यहाँ से ये ऑप्शन आपके पास शो होती है। ये मैंने ऑलरेडी एक जॉब भी पोस्ट की अभी इस वीडियोस के बनाने से पहले, ताकि मैं देख लूँ कि वो किस तरह होता है और आपको फर्स्ट हैंड दिखा भी दूँ कि वो कैसे शो होता है। तो यहाँ से यहाँ पे क्लाइंट के पास बूस्टेड का या स्पॉन्सर्ड का ऑप्शन शो होगा। तो जब तक आपका जो क्लाइंट होता है इससे आपको इनवाइट नहीं सेंड करता, आपको हायर नहीं करता या वैसे इस पर क्लिक नहीं करता, आपके कनेक्ट ज़ाया नहीं होंगे। लेकिन उन्होंने इस पर क्लिक कर दिया तो आपके कनेक्ट ज़ाया हो जाएंगे। और जो SEO का काम करते हैं, अमेज़ॉन का काम करते हैं, तो उसमें उनको पता है कि इसमें क्या क्या हो सकता है, तो वो यहाँ पे मैं शेयर नहीं करा। लेकिन ये बहुत ही बुरा फीचर है। जो इसको समझ सकते हैं वो समझ गए, लेकिन ये लिटरली बहुत ही ज़्यादा बुरा फीचर है कि इससे आपके कनेक्ट्स कितने ज़ाया हो सकते हैं, आप सोच भी नहीं सकते। अच्छा, ये है। फिर ये स्ट्रेटजीज़ होती है कि आप इसको स्ट्रेटजाइज़ करेंगे कि आपने किन किन कैटेगरीज़ में बूस्ट करना है, लिमिट कैसे लगानी है और क्या है वो सारी चीज़ें। कि इंगेज में आप लिखा है कि बूस्ट सेटअप होता है, वो सारी चीज़ें वो खुद हैंडल करेंगे, क्योंकि कनेक्ट्स भी उसने यूज़ करें। एनालाइज फिर आप इसको कर सकते हैं। बिट टू बूस्ट का ऑलरेडी आपने देख लिया कि हमने कैसे इसको किया हुआ है। कैटेगरी एंड स्पेशलिटी, बिट पर पोस्ट, मेरे ख्याल में सारी चीज़ें हमने पढ़ ली। और इसमें फिर यहाँ से आप इसको सेट कर सकते हैं। स्टॉप कैसे कर सकते हैं
وہ ساری چیزیں ہم نے یہاں سے ڈیٹیل سے آلریڈی ڈسکس کر لی کہ کیسے آپ اس کو سیٹ کر سکتے ہیں یا آپ نے اس کو اسٹاپ کرنا ہے. لیٹ سے میں دوبارہ یہاں پہ آتا ہوں, آن ہے, میں اس پہ یہاں پہ کلک کرتا ہوں, میں اسٹاپ بوسٹنگ کرتا ہوں تو یہاں سے یہ اسٹاپ ہو جائے گا. ابھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں نے جاب پوسٹ کی ہے, تو وہ بھی ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ وہاں پہ جو ریئل اینڈ ہے, جو کلائنٹس کا سائڈ ہے, کہ وہ ان کو کیسے دیکھتا ہے. کلائنٹ جب جاب پوسٹ کرے تو وہ کیسے کرتا ہے. یہاں سے جابز میں آتا ہوں اور یہاں سے میں مائی جابز میں آتا ہوں, کیونکہ میرا کلائنٹ کا بھی اکاؤنٹ ہے تو وہاں سے میں جاب وغیرہ پوسٹ کرتا ہوں. تو وہ یہاں سے ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں. مائی جابز میں جا رہا ہوں یہاں سے, تو یہاں سے اچھا اسپیسیفکلی ابھی جابس شو نہیں ہو رہی. دوبارہ چلتے ہیں یہاں سے آل جاب پوسٹ پہ, سوری ہم جاتے ہیں یہاں سے. تو جیسے اچھا یہ ابھی میں نے یہ دیکھیں یہ نیو کیا, 2 نیو پرپوزل بھی آ گئے. میں نے ویسے یقین مانے ویسے چیزیں کاپی پیسٹ کی ہوئے یہاں سے آگے. اب انہوں نے یہاں پہ میرے اچھا یہ بوسٹڈ پرپوزل انہوں نے یوز کیے ہیں, یہ دیکھ لیں. اچھا کور لیٹر, آئی ایم تھرل ٹو سبمٹ مائی بٹ فار ورڈ پریس ڈیولپر پوزیشن ود 2 ایئر آف ایکسپیرینس, اور نیدرلینڈ کے بھی انہوں نے کیا ہے مور دین 5 ایئر ایکسپیرینس. اور یقین مانیں آپ ہنسیں گے جب آپ اس پروجیکٹ کا وہ دیکھ لیں گے, لیکن میں نے جس مقصد کے لیے جاب پوسٹ کیا تو وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں سے پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انوائٹ فری لانسر کا جو یہاں پہ فیچر ہے, یہیں پہ وہ ساری چیزیں آپ کو شو ہو جائے گی. اب دیکھیں ان بائی نے اسپانسرڈ لگایا ہوا ہے. اسپانسرڈ کیا ہے, جو ہم نے وہاں پہ بوسٹ یور پروفائل کا فیچر یوز کیا تھا, انہوں نے یہاں سے اسپانسرڈ کیا ہوا ہے. تو ان کے ساتھ لکھا آتا ہے اسپانسرڈ. اگر میں اس پہ کلک کرتا ہوں, ان کو انوائٹ کرتا ہوں, ہائر کرتا ہوں, یا اس کو ایون ہارٹ بھی کرتا ہوں. ہارٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ اس کو اپنے پاس سیو رکھ لیتے ہیں, تو جتنے بھی فری لانسر آپ ہارٹ بھی کریں گے ان کے بھی کنیکٹس یوز ہوں گے. تو آپ دیکھ لیجئے کہ کس کس جگہ سے آپ سے کنیکٹس لینے کے چکروں میں کیا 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 جا رہا ہے. تو وہ آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے یہاں پہ. اچھا یہ بھی اسپانسرڈ ہے, یہ بھی اسپانسرڈ ہے. اب ان تینوں نے اسپانسرڈ لگایا ہوا ہے, تو آپ کے پاس 3 سلاٹس ہوتی ہے اسپانسرڈ شو کروانے کی. تو یہاں پہ پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ باقی جو وہ ہے بائی آرگینک ہے, جنہوں نے آلریڈی کام کیا, جن کے رینکنگ وغیرہ ہے, جنہوں نے ارننگ کی ہوئی ہے, وہ یہاں پہ آرگینکلی شو ہو رہے ہیں. لیکن یہاں پہ جو یہ والے فری لانسر ہے یہ آلریڈی اسپانسرڈ ہے, تو انہوں نے وہ ساری چیزیں لگائی ہوئی ہے جو ابھی ہم نے کی ہے بیک اینڈ پہ, کہ کیسے آپ اپنے پروفائل پہ وہ چیزیں لگائیں گے, کتنے کنیکٹس اور یہ وہ, تو وہ یہاں سے ایڈ ہو جائیں گی. تو اس طرح کا سیم جس طرح آپ بوسٹڈ پرپوزل کا فیچر یوز کرتے ہیں, سیم وہی چیز ہے. ابھی ہمارے بیچ میں ریٹ ریس لگ جائے گی کہ بھائی میں نے 10 کنیکٹس یوز کرنے, میں نے 50 کرنے, میں نے 30 کرنے, تو وہ ہمارا پروسیس سٹارٹ ہو جائے گا. اور یہاں سے پھر جو باقی وہ ہے اویلیبل ناؤ کا, جنہوں نے لیٹ سے وہ اوپن کیا ہوا ہے, کیا کہتے ہیں پیج اوپن کیا ہے وہ ہے, تو یہاں سے دیکھ سکتے ہیں یہ کلائنٹ کے پاس سارے فلٹرز ہوتے ہیں. تو جو بھی اپ ورک نیو فیچر ریلیز کرتا ہے, یہ نہیں ہے کہ ویسے کرتے ہیں, وہ سارے ریسرچ کرتے ہیں اور کافی سارے کرتے ہیں. تو یہ دیکھیں اویلیبل ناؤ کا جو میں نے ابھی انیبل کیا, جن نے وہ اویلیبل ناؤ کا پیج اوپن کیا, تو وہ ساری آ جاتی ہے. تو یہاں سے پھر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو کلائنٹ سائڈ پہ اگر جاب شو ہونی چاہیے یا فری لانسر پروفائل شو ہوتا ہے, وہ اس طرح کا ہوتا ہے. اچھا یہاں سے جو ریویو پرپوزل ہے, یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے دونوں نے بوسٹڈ یوز کیا ہوا, انہوں نے نہیں کیا ہوا. تو بوسٹڈ کا بھی آپ کو یہاں پہ شو ہو جاتا ہے کہ یہ آپ جیسے میں اس کرتا ہوں, دی فری لانسر اسپینڈ مور آن دس جاب ٹو گیٹ نوٹس, وہ نوٹسڈ ہو گیا یہاں پہ. لیکن انہوں نے میرے خیال میں جاب پوسٹ بڑی نہیں ہے, ویسے انہوں نے بٹ کر دیا. سیم انہوں نے ابھی آرگینک سینڈ کیا ہے, تو آپ کو دونوں میں ڈفرینس شو ہو رہا ہے کہ یہ بوسٹڈ والا ہے اور یہ نارمل ہے. سیم اسپانسرڈ کا بھی ہم نے ڈسکس کیا, اور جاب پوسٹ میں نے لکھا کیا تھا وہ آپ دیکھ لیں. یہاں پہ وہ جب آپ جاب پوسٹ کرتے ہیں نا, تو وہ وہاں پہ آپ کو ویسے ٹیکس آ جاتے ہیں, وہ میں نے کاپی پیسٹ کیا اور یہ ساری چیزیں میں نے ایڈ کر دیے. کہاں سے ہے کیا نہیں ہے, وہ یہاں پہ ساری چیزیں آپ کے پاس آ جائے گی. تو یہاں سے میں ابھی اس کو ریموو کروں گا, کیونکہ جو اتنے بھی فری لانسر بیچارے ہیں ان کے وہ نہ یوز ہو زیادہ کنیکٹس وغیرہ, تو اس کو میں ختم کر دوں گا. اور یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ اگر اور اس پہ جاب پہ پیسے لگائے وہ لگائے, تو یہ اور بھی فری لانسرس کو شو ہو جائے گا. یہاں سے میں ریموو پوسٹنگ پہ کلک کر دیتا ہوں, پروجیکٹ واس کینسل پہ میں کلک کر دیتا ہوں, یس جاب کلوز. تو یہ کہ ان فری لانسر بیچاروں کو جنہوں نے بوسٹ کیا ہے, جنہوں نے کنیکٹس یوز کیے تھے, ان کے کنیکٹس ان کو واپس ہو جائیں گے. تو آپ کو جو میں آئیڈیا دینا چاہتا تھا کہ کیسے آپ بوسٹ یور پرپوزل کا فیچر یوز کریں گے, اس کے کیا کیا نقصانات ہیں, نیو فری لانسر کے لیے کیوں برا ہے, جو آلریڈی اسٹیبلش فری لانسر ہے مے بی ان کے لیے نیو پروجیکٹس آئے, ان کے لیے نیو سارے آپشنز آئے, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ اس سے اتنا بڑا وہ کوئی اسکوپ کریٹ ہوگا, اپنے بہت زیادہ پروجیکٹس آئیں گے. لیکن دیکھتے ہیں اس کا جب انالیسس ہم دیکھیں گے کہ اچھا ہے یا برا بعد میں ہے. لیکن آپ دیکھ لیں کہ آپ نے اگر یوز کرنا ہے تو اپنی ریسرچ کر لیں اور اس کے بعد ہی اس پروجیکٹ کو آپ انیبل کریں. آپ کو بھی اپ ورک سے ریلیٹڈ کسی طرح کا کوئی بھی کویشچن ہے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں, فیس بک اور لنکڈ ان میں بھی کنیکٹ ہو سکتے ہیں. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھے گا. ملتے ہیں ایک اور ویڈیو میں. اللہ حافظ.